कराची की बड़ी जो सरकारी अस्पताल में मुबैना तौर पर मियाद ख़त्म या मियाद जो ख़त्म होने की तारीख के बगैर अद्वियात ख़रीदने का इंकशाफ होया है। और ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में भी जो सिविल अस्पताल है कराची के मुतल्लिक होश रहा जो है इंकशाफात जो हैं मियाद ख़त्म होने की तारीख के बगैर अद्वियात ख़रीदी गई हैं और ख़रीदी गई अद्वियात स्टोर रूम से भी गायब हो चुकी हैं। अब ये स्टोरी है और इस पे मज़ीद जो है हम इंसाइट लेते हैं हमारे ब्यूरो चीफ कराची ने, उन्हें हमें ज्वाइन किया है खुर्शीद रहमानी साहब ने। अस्सलाम वालेकुम खुर्शीद साहब। बहुत शुक्रिया। अच्छा खुर्शीद साहब, ये ज़रा बताइए हमारी मासूम आवाम को कि उनके साथ ये क्या जो है जुल्म किया जा रहा है कराची में। देखिए, शहरियों के साथ तो जुल्म जो है वो मुख्तलिफ तरीक़ों से इंतज़ामिया करती रहती है। और यहाँ जब बात आ रही है, आज जो ख़बर है, जो स्टोरी है, वो कराची में जो सिविल अस्पताल है उससे मुतल्लिक है। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की जो रिपोर्ट है उसमें कुछ सवालात उठाए गए हैं। वो सवालात बड़े आंखें खोल देने वाले हैं, जिस पे अरबाब इख्तियार और सिंध हुकूमत और दीगर जो मुतलका हुकाम हैं वो इस पर सोचें, बैठें और गौर व फिक्र करें कि कराची के अवाम के साथ ये क्यों इतना बड़ा जो है वो घिनौना मजाक किया जा रहा है। इसमें जो अस्पताल इंतजामिया के हवाले से इसमें से कुछ सवाल उठाए गए हैं कि मुबैना करप्शन जो की गई है, उसमें खरीदी गई जो अद्वियात हैं वो स्टोर रूम से ही गायब हो गई हैं। मतलब वो शहरियों के इस्तेमाल में भी नहीं आई हैं और दवाएं आई और वो गायब हो गई। तो इससे तो यही लग रहा है कि वो दवाएं मुबैना तौर पर किसी भी निजी मेडिकल स्टोर पे बेची गई होंगी और वो उनकी जो कीमत उन्होंने वसूल की होगी वो 50% वसूल की होगी। अब तो ये अवाम का पैसा है, आपका और हमारे जो टैक्सेस से आता पैसा है। उसके अलावा जो बैनुल अक़वामी NGOs फंड्स करती हैं, सिंध हुकूमत इसमें अपना फंड्स खर्च करती है। तो इसमें इस पे ये खुर्शीद बड़ा साहब माजरत के साथ आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, इस पे कोई कार्रवाई हुई है? ये जो केस है, जो रिपोर्ट हुई है, आपकी किसी हस्पताल से किसी नुमाइंदगी से किसी नुमाइंदे से बातचीत हुई हो? क्योंकि दवाइयाँ हस्पताल में अगर आई हैं और स्टोर रूम से वो गायब हो गई हैं तो ऐसा तो हो नहीं सकता ना किसी ने देखा ना हो। वहाँ पे हम श्योर कैमरास भी नस्ब होंगे, अगर तो वो चल रहे हो तो उन्होंने वो कैप्चर भी कर लिया होगा। तो इस पे कोई कार्रवाई वगैरह नहीं हुई? देखिए, अभी तक तो कोई किसी किस्म की कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई है। और ये दवाएं जो गायब होती हैं ये बल्क क्वांटिटी में तो गायब नहीं होती हम्म। कि महसूस हो कि तमाम लोगों को ये महसूस हो कि हाँ इतनी बल्क क्वांटिटी में दवाइयाँ स्टोर से गायब हो रही हैं। इनकी कुछ मिकदार होती है दवाइयों की, आहिस्ता आहिस्ता, वो जो कहते हैं ना कि कचरे की चाल जो होती है उस तरह हम्म। से ये दवाइयाँ बड़े गैर महसूस अंदाज में वो निजी स्टोर्स पर सिविल अस्पताल के बाहर जो है वो एक बड़ी तादाद जो है वो आपको मेडिकल स्टोर की मिलेगी जो वहाँ पर मौजूद है। वो दवाइयाँ जो ज़राए का कहना है मुबैना तौर पर वो उन्हीं मेडिकल स्टोर्स पे या उनके कोई जानने वाले ऐसे स्टोर्स हैं जहाँ पर वो बेची जाती हैं। हम्म। इन अद्वियात की जो तिब्बी मुतलका अशिया की मालियत जो है वो 58,951 मिलियन रुपए बताई जाती है। अच्छा, उसके अलावा एक और चीज़ यहाँ पर जो ज़ेर बहस लेकर आनी चाहिए कि जिनकी जो मयाद है वो ख़त्म हो गई है वो दवाइयाँ भी खरीदी गई हैं। तो ये तो इंसानी सेहत के साथ की मजाक है, इंसानी सेहत के साथ एक किस्म का घिनौना खिलवाड़ किया जा रहा है कि जो एक्सपायरी दवाइयाँ हैं वो भी जो है वो शहरियों को दी जा रही हैं। तो एक्सपायर्ड तकरीबन ये दवाइयाँ शहरियों को दी जा रही हैं कराची के सिविल अस्पताल में। जी। और इसमें एक और ये फिगर्स हमारे पास आई है कि इंतजामिया ने 57,909 इंजेक्शन खरीदे हैं, ये रिपोर्ट में बताया गया है। हम्म। और इसमें ये बता मरीजों की जिंदगी को भी खतरा में डाला गया है। 108,556 मिलियन रुपए की अद्वियात फराहम की। मतलब ये रिकॉर्ड बता रहा है ऑडिटर जनरल की जो रिपोर्ट है, ये इसमें बताई जा रही है। उसके अलावा गैर जरूरी इंजेक्शन खरीदे गए जिसकी जो मालियत है वो 35,220 मिलियन रुपए है। हम्म। ये बताई जा रही है। ये ये रिपोर्ट भी आप लोग तमाम अमल ख़वातीन व हज़रात अपनी स्क्रीन पे इस वक्त देख सकते हैं। और मुझे तो सबसे जो चौंका देने वाली खबर है, जो कि ब्रेकिंग न्यूज़ भी है, कि सिविल अस्पताल कराची के अंदर एक्सपायर्ड दवाइयाँ, एक्सपायर्ड मेडिसिन जो हैं
وہ وہاں پہ جو ہے عوام کو دی جا رہی ہیں۔ منتظر مہدی جس نے یہ سٹوری بریک کی تھی ہمارے رپورٹر اے پی این کے، وہ بھی ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں۔ منتظر السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا منتظر، یہ بڑی چونکا دینے والی سٹوری ہے، اور اس سے زیادہ چونکا دینے والا فیکٹر یہ ہے کہ جو سندھ گورنمنٹ ہے اس نے ابھی تک اس پہ کوئی کارروائی نہیں کی ہے۔ ذرا سے اوور ویو دیں، یہ کیا سٹوری ہے، جو ہے شارٹ ٹائم میں ذرا ایکسپلین کریں تاکہ سوال میں مزید کر سکوں۔ جی دیکھیں، آڈیٹر جو ہے سال کی جو ہے وہ ہر سال رپورٹ جاری کرتے ہیں محکمہ، ہر تک تمام محکمہ کی، جو محکمہ صحت کے تمام اسپتالوں کی صوبے بھر میں جو آڈٹ ہوئے ان میں بہت سارے انکشاف سامنے آئے۔ اب سول اسپتال کراچی سے متعلق انکشاف سامنے آیا کہ وہاں پہ جو ہے تقریباً کروڑوں روپے مالیت کی جو ہے ایکسپائری ڈیٹ یا ود آؤٹ ایکسپائری ڈیٹ، مطلب یہاں تو میعاد ختم والی دوائیاں خریدی گئیں، یا پھر ان میں ڈیٹ کوئی اسپتال میں ایکسپائری ڈیٹ تھی ہی نہیں، مینشن ہی نہیں بغیر تھی۔ ان وہ خریدی گئی، مینشن نہیں تھی، وہ خریدی گئیں کروڑوں روپے مالیت کی۔ اب وہ اسٹور روم میں آئیں لیکن غائب ہو گئیں۔ اب یہاں تو خریدی نہیں گئی، یا پھر وہ جو ہے پیپرز میں خریدی گئیں، یا تو پھر بعد میں غائب کر دی گئی عملے کی طرف سے۔ اس کا جو ہے انتظامیہ ابھی تک جمع نہیں کروا سکی ہے۔ جب تک ایڈوٹر جنرل رپورٹ آخری مرتب ہو رہی تھی اس وقت تک انتظامیہ اس بات کا جواب نہیں دے سکی ہے کہ آیا یہ دوائیاں واقعی خریدی گئی تھیں یا پھر جو ہے وہ صرف پیپرز میں خریدی گئی، پیپر میں شو کر دی گئی، اور وہ جو پیسے ہیں، وہ جو کروڑوں روپے کی مالیت ہے، وہ صرف اپنے اپنے جیبوں میں ڈالے گئے، اور باقی جو میڈیسن بعد میں وہ یہ بتایا گیا کہ بھائی میڈیسن جو ہے وہ ایکسپائری تھی تو ہم نے وہ ضائع کر دی۔ اچھا یہ خواتینوں، جی بتائیے۔ اب اس کے علاوہ جو غیر ضروری انجیکشنز ہیں، اب انجیکشنز لینے کا پروسیجر ہوتا ہے، ایک جو ڈاکٹر ہے، جو اسٹاف ہے، وہ پہلے ریکمنڈ کرتا ہے کہ ہمیں اس جو مختلف قسم کے انجیکشنز ہیں ان کی ڈیمانڈ ہے روزمرہ کے جو استعمال میں آتے ہیں۔ اب وہ انجیکشنز خریدنے تقریباً 35 ملین سے زائد کی مالیت کے۔ اب اس میں وہ جو ڈاکٹر کے نسخے کے بغیر، مطلب انہوں نے کوئی ریکمنڈ کیا، غیر ضروری انجیکشن خریدے گئے، اور وہ بھی سامان جو ہے پیپر میں تو شو کیا گیا، اس کی اماؤنٹ تو آتا ہے اس سے تو لی گئی، لیکن وہ جو اسٹور روم ہے وہاں سے وہ انجیکشن بھی غائب ہو گئے۔ اب ایک چیز میں کلیئرفائی کرنا چاہوں گا کہ آڈیٹر جنرل میں رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جو ایکسپائری جو ڈیٹ کی جو ادویات تھیں یا جن میں ڈیٹ جو مینشن نہیں تھی، وہ ادویات خریدی ضرور گئی تھی، لیکن یہ ہے کہ سول اسپتال میں مریضوں کے اسپتال میں استعمال میں نہیں آئی تھی وہ دوائیاں۔ یہ بات آڈیٹر جنرل کی رپورٹ میں مینشن، اس بات کا انتظامیہ نے جواب دے چکی ہے کہ وہ استعمال میں نہیں آئی ہیں۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ وہ خریدی گئیں تو کہاں گئیں؟ اگر نہیں خریدی گئیں تو صرف پیپرز میں کروڑوں روپے جو پیسے اپنے اپنے جیب میں ڈالے گئے محکمے کی جو افسران ہیں سول اسپتال کے، اس کی تحقیقات کیا ہوگا؟ اس کے بعد ان کی جو وہ کیا ہوگی؟ اچھا اس پہ آپ کی کسی جو ہے حکومتی نمائندے سے اس رپورٹ کے متعلق کوئی بات چیت ہوئی ہے؟ جی بالکل، ہم نے رابطہ کرنے کی کوشش تو کی تھی، لیکن اب کیونکہ اتنا بڑا وہ ہے تو اس پر کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔